अस्सलाम वालेकुम। नज़र जहान आपके साथ अमेरिका से राब्ते में। यहाँ बाहर दर्जा हरारत 17 डिग्री सेंटीग्रेड है और बारिश हो रही है, जिस वजह से मैं अंदर से वीलॉग प्रेफर कर रहा हूँ। गज़ेबो में भी कुछ काफ़ी बारिश की छींटें आ रही हैं। कल का प्रोग्राम बहुत ज़बरदस्त रहा, अल्लाह ताला का बड़ा शुक्र है हम इम्पैक्ट डालने में कामयाब हुए। ये बात ये नहीं होती जो डिबेट होती है, लाखों लोग आए, हज़ारों लोग आए, सैकड़ों लोग आए। देखें, मैंने अकेले ने ये सिग्नेचर प्रोटेस्ट बिफोर द कॉन्सुलेट्स और एम्बेसीज, आई स्टार्टेड इट। मैं जैसे मुनीरा का नाम मिस्त्री रखा, इसी तरह स्टार्टेड इन जनवरी 2002-3 फ्रॉम न्यूयॉर्क कॉन्सुलेट। आई वाज ऑल अलोन विद अ पोस्टर इन माय हैंड, पाकिस्तान मिलिट्री सक्स, और कोई 2 दर्जन एनवाईपीडी पुलिस न्यूयॉर्क की मौजूद थी। एंड नोबडी टर्न्ड अप, ना कोई पीटीआई का, ना मेरे दोस्त। एवरीवन वाज शिट स्केयर्ड। कॉन्सुलेट में लोग आते जा रहे थे, कोई शामिल होने के लिए तैयार नहीं था। ये हमारा पाकिस्तानी इसका डिलेमा है। आई डेंट लूज हार्ट। मैंने उसके बाद फिर एक और प्रोटेस्ट मार्च में रखा। उसमें 2 लोग, बड़ी मुश्किल से मैंने एक और दोस्त को बुलाया, और कि तू तो आ जा यार, वी वर टू। उसके फिर महीने बाद एक रखा, तो वी वर 20-25 पीपल। फिर आई डिसाइडेड यही प्रोटेस्ट वाशिंगटन एम्बेसी के सामने, एंड दैट वाज अ वर्किंग डे। मैं वर्किंग डे पे रखता था, फ्राइडे को। बहुत अच्छा प्रोटेस्ट, फैमिली, जहरा बहन वगैरह बड़े लोग शामिल हुए। वो कोई, मेरा ख्याल है कि हम कोई 50-100 के करीब लोग थे। ठीक है जी। फिर मैं बड़ा डिसइल्यूजन सा हो गया, पीटीआई को कन्विंस करता रहा कि इंतज़र रखें। ये मुसलसल बर्गर और बियर पर टाइम स्क्वायर में शहबाज गिल वगैरह रखते रहे। उसका कोई जंगल में मोर नाचा किसने देखा। असली तो इधर हमारी लड़ाई होती थी, एफबीआई मेरे घर पे आई। असल थ्रेट वो हमारी तो स्टेट वो हैं। देखें फॉरेनर्स का, हम देखें, पाकिस्तान एम्बेसी पाकिस्तान है, पाकिस्तान का एरिया है, उसके सामने एहतजाज करना रेलिवेंट है। नॉट इन अ टाइम स्क्वायर और एनी, जैसे वो कच्छा पहन के हमारे शेरवानी साहब कच्छा पहन के जेनेवा में पाकिस्तानी एम्बेसी के सामने उन्होंने एहतजाज किया था। बुजुर्ग आदमी है, ज़ुरिख से चले। ठीक है ना जी। तो दैट वाज द स्पिरिट। शुक्र है इस दफा इनको, मेनली बिकॉज ऑफ सज्जाद फरकी, अलीमा खान, एंड इधर से मैं जिसको तरफ से, हालांकि मैंने खुद जाना ही था, बड़े लोग कल भी कारें लेके आ गए, लेकिन मैं बस इधर से जर्सी से पिस्कैटवे से करवाई हुई थी। डॉक्टर शाहिद नसर ने, नाउ और नेवर, उन्होंने 3 साल पहले बनाई। कल मैंने कुछ उनकी ऑडियो सुनी बस के दौरान। आई वाज ह्यूजली इम्प्रेस्ड। ही इज अ थॉरो इंटेलेक्चुअल, हैज अ ह्यूज पैशन टू डू समथिंग फॉर पाकिस्तान। आप उसके पैसे की तरफ ना देखें, या उसने उससे कोई चुदराहट मेरी तरह नहीं लेनी। ना वो नाउ और नेवर को, लेट मी टेल यू, कोई तंजीम इंस्टीट्यूशन मेरी तरह बना रहा है। एक सोच, एक फिक्र, एक सेम सोच और फ़िक्र के लोग इकट्ठे हों। मुझे पता लगा वो इसी तरह के लोग इकट्ठे करते रहे हैं। तो उन्होंने बेचारों ने इधर से, अभी हम लोगों ने तो पैसे भी देने हैं उनको, वो जो ड्राइवर के, वो उसके जो खर्चा हुआ है। इसी तरह वो खुद न्यूयॉर्क से एक बस लेके पहुँचे थे। कियानी साहब ने काफ़ी मोटिवेट किया, ओह सॉरी, सज्जाद बरकी साहब ने बहुत किया हुआ था मोटिवेट। काफ़ी लोग, पीटीआई डिड अ वंडरफुल जॉब। पीटीआई की ऑर्गेनाइजेशन, मुझे नहीं पता आप इसमें कनाडा में तो लड़ती है या क्या है। कोसा वाज इन कनाडा। असल स्पिरिट जो मैंने देखी है बियॉन्ड पीटीआई, उस जलसे में, उस कल प्रोटेस्ट में देखी है। तो बहुत खूबसूरत लड़कियां अपनी माँ के साथ कनाडा से, दे वर बोर्न इन कनाडा, बट दे शो पैशन फॉर पाकिस्तान। माँ ने उनको बताया है कि जहाँ आप पैदा हुए, मेरा क्या है, नो स्टेक इन पाकिस्तान। इसी तरह सज्जाद बरकी तो चलो पीटीआई से रिलेटेड है, ये क्या है। डॉक्टर शाहिद नसर का क्या स्टेक है। सो मेनी पीपल, मैं कुछ 100 से ज्यादा फॉलोअर्स, मैं तो जानता भी नहीं था, मुझे मिले कि आप बड़े बोल्ड हैं, आपकी गालियों को सलाम। और मैंने तो कल भी उधर मनीरा मिस्त्री, दफा हो जाओ मनीरा मिस्त्री, सुअर, हरामदाए और टकाया, आप बोलें।
قصور سارا پاکستان میں رہنے والے پاکستانیوں کا ہے. اس کی کلاسک ایگزامپل بنگلہ دیش اینڈ سری لنکا ہے. آپ بنگالی اور ان سری لنکنز کی طرح پروٹیسٹ نہیں کر سکے. بجٹ میں بھی ٹوا مروا رہے ہیں, عمران خان کا بھی ٹوا مروا رہے ہیں, وہ بیچارہ آپ کی خاطر. کل ہیومڈ ویدر میں مجھے بڑی مشکل ہوتی ہے, میں ٹی بھی بدلی اپنی شرٹ سے, پھر ٹی بدلی. یہ آج جو میں نے ٹی پہنی ہوئی ہے یہ ادھر دے رہے تھے لوگ. ڈاکٹر نصر صاحب کی بھی کچھ ٹی شرٹس تھی, نو نیور, اور عمران خان کا یا کا نا بدو یا کا نستعین انہوں نے لگایا ہوا تھا. وہ بالکل میری طرح چاہتے ہیں کہ آپ اپنے نمبر بنائیں کریں. یار مجھے تو پاکستان سے پیشن ہے, مجھے تو آپ کی اچھی زندگیوں سے پیشن ہے کہ آپ بہت خوش ہو جائیں گے. تو لہٰذا اس حساب سے اٹ واز ونڈرفل. اور میں چاہتا ہوں کہ دس اسپرٹ should be carried on in Pakistan and in other places in London and باقی ایک ٹائم, ایک مقرر دن کیا جائے کہ آج سارے پاکستانیز, پی ٹی آئی بھی اس میں شامل ہوں, آج اپنی اپنی کونسلیٹ اور ایمبیسیز کے سامنے احتجاج کریں گے. اینڈ آلویز لیٹ اٹ بی اے فرائیڈے. اتنا زیادہ امپیکٹ پڑے گا میں آپ کو بتا نہیں سکتا. اب آپ دیکھیں منیرہ مستری سور کل ادھر ایمبیسی میں ایک میٹنگ بھی رکھ رہا ہے اور ادھر پاکستانی بزنس مین وغیرہ کو ان کو مل رہا ہے. تو لہٰذا اٹ وڈ بی ویری گڈ. کل ضرور لوگ ادھر پھر اکٹھے ہوں, کچھ لوگوں نے پروپوگیٹ کرنا شروع بھی کر دیا, ایڈورٹائز کرنا. جتنے بھی لوگ ہوں شوڈ پروٹیسٹ اگینسٹ منیرہ مستری سور بینگ ان پاکستان ایمبیسی. ہم نے ورکنگ ڈے ہی پروٹیسٹ کیا تھا. دیٹ وڈ بی ریئلی ویری گڈ. اس کو پتہ لگے اس حرام زادے کو, ایوری بڈی ہیٹس یو, یو آر دا پرسن. یہ کتنے دن رہے گا؟ کچھ نہیں, آپ ذلیل ہو رہے ہیں. آپ بہت اچھا, کل ایک میں ان کی ڈاکٹر صاحب کی بات سن رہا تھا کہ جتنی خرابیاں ہیں وہ آپ میں ہیں, وہ آپ میں ریفلیکٹ ہو رہی ہیں. آپ اگر دو تین وجہ سے, یا آپ انڈرسٹینڈ نہیں کر رہے ہیں, یا آپ انٹینشنلی بیڈ ہیں, یا آپ کی تھنکنگ غلط ہے, ٹھیک ہے نا جی. تو لہٰذا آپ اپنی اس تھنکنگ کو, اس سوچ کو, اس اپروچ کو ٹھیک کریں, جو کہ میں کوشش کرتا ہوں. میں تو خیر اس کے اوپر والے ٹیئرز میں چلا گیا ہوں, روحانیت کی طرف. لیکن پھر اگر میں نے اپنے ساتھ لوگ ملانے ہیں, مطلب ناٹ ان دا ٹرمز آف فالوورز, مرید, نو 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 نو, ایس لیکرز, نو ناٹ ایٹ آل. اپنے لیول پہ لے کے آنا ہے, اس پہ جو معراج ہے, جو نروانا ہے, جو اشرف المخلوقات کی گلوری ہے. تو پھر مجھے یہ ضرور کرنا ہوگا جناب صاحب کہ مجھے پھر ہر طریقے سے اپنے آپ کو ایکوپ کرنا ہوگا فار دیٹ اسٹف. تو لہٰذا فرام دیٹ پوائنٹ آف ویو اٹ واز ریئلی ویری گڈ. آئی ایم تھینکفل ٹو گاڈ. اور آپ سب کا بہت شکریہ. آج میں ویلاگ بھی اسی لیے لیٹ کر رہا ہوں کیونکہ کل میں بہت لیٹ پہنچا تھا, کوئی صبح 2-3 بجے کے قریب. تو keep the struggle on, keep the struggle alive. We are just suffering because of that. کل تک کے لیے اجازت. اللہ